फरमा है। और मोहतरम मुशफिक रजा नकवी साहब, आपका ताल्लुक इस्लामाबाद पाकिस्तान से है, बहुत अच्छे शायर हैं, एक शेरी मजमुआ भी उनका मौजूद है, हमें सब याद है अब तक, राइट जी। जनाब मुशफिक साहब, कैसे हैं आप? ठीक है। सब पहले तो तमाम सामीन को अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। अल्हम्दुलिल्लाह मैं बिल्कुल ठीक हूँ। आप कैसी हैं? मैं जैसी नजर आ रही हूँ अल्हम्दुलिल्लाह ठीक। तो बहुत ज़बरदस्त है। चले भाई, ये भी अच्छी बात है। आप जानते हैं कैसी बातें सुन के औरतें वैसे भी खुश हो जाती हैं। तो सामीन, आप जिस तरह सुन रहे हैं कि जनाब नकवी साहब हमारे साथ मौजूद हैं और बात इनसे होती रहेगी। और इसके साथ साथ एक और पसे पर्दा शख्सियत है जो घूमती फिरती इस वक्त मेरे आसपास है, उबैद ताहिर हमेशा मेरे साथ है। मैं इसको कहती हूँ उबैद स्टूडियो से बाहर नहीं जाना जब तक सेटिंग सारी हो ना जाए। और वो जो है ना बहुत अच्छे बच्चे की तरह जो है ना, असल में क्या होता है ना, डर और खौफ भी कोई चीज़ होती है ना। उबैद आपका बहुत बहुत शुक्रिया, और मेरे सामने भी आपका शुक्रिया अदा करते हैं। और वो ये कहते हैं, जो मुझे मैसेजेस मिलते हैं उसके मुताबिक वो कहते हैं कि वो है ही ऐसा, वो ऐसा ताउन करने वाला। और ये खुसूसी जो क्या कहना चाहिए, जिबलत होनी चाहिए, आदत होनी चाहिए, जो मिजाज है, ये बहुत कम लोगों में होता है कि तो माशाल्लाह बहुत प्यारी शख्सियत है उबैद ताहिर की, बहुत अच्छा बच्चा है। बहरहाल आते हैं अपनी बज़्म की जानिब। तो मैं आपसे कह रही थी कि आज की जो हमारी जो अदबी शख्सियत है मुशफिक रजा नकवी साहब है, जिनका ताल्लुक पाकिस्तान इस्लामाबाद से, मैं बता चुकी हूँ। और इसके साथ साथ जिस शायर का कलाम आज हम शेयर करेंगे आपके साथ, वो हैं अमजद इस्लाम अमजद। अमजद इस्लाम अमजद जनाब कहते हैं, कहाँ आके रुकने थे रास्ते, कहाँ मोड़ था उसे भूल जा। कहाँ आके रुकने थे रास्ते, कहाँ मोड़ था उसे भूल जा। वो जो मिल गया उसे याद रख, जो नहीं मिला उसे भूल जा। वो तेरे नसीब की बारिशें किसी और छत पर बरस गईं। वो तेरे नसीब की बारिशें किसी और छत पे बरस गईं। दिले बेखबर मेरी बात सुन, उसे भूल जा, उसे भूल जा। मैं तो गुम था तेरे ही ध्यान में, तेरी आस तेरे गुमान में। मैं तो गुम था तेरे ही ध्यान में, तेरी आस तेरे गुमान में। सबा कह गई मेरे कान में, मेरे साथ आ उसे भूल जा। किसी आंख में नहीं अश्क गम, तेरे बाद कुछ भी नहीं है कम। किसी आंख में नहीं अश्क गम, तेरे बाद कुछ भी नहीं है कम। तुझे जिंदगी ने भुला दिया, तू भी मुस्कुरा उसे भूल जा। कहीं चाके जहां, कहीं चाके जहां का रफू नहीं, किसी आस्तीं पे लहू नहीं। किसी चाके जहां का रफू नहीं, किसी आस्तीं पे लहू नहीं। कि शहीद राह मलाल का, कि शहीद राह मलाल का नहीं खून बहा उसे भूल जा। क्यों अटा हुआ है गुबार में गम जिंदगी के फिशार में। क्यों अटा हुआ है गुबार में गम जिंदगी के फिशार में। वो जो दर्द था तेरे वक्त में, सो वो हो गया उसे भूल जा। तुझे चांद बन के मिला था जो, तेरे साहिलों पे खिला था जो। तुझे चांद बन के मिला था जो, तेरे साहिलों पे खिला था जो। वो था एक दरिया वसाल का, सो उतर गया उसे भूल जा, उसे भूल जा, उसे भूल जा। फिर आपको खुशामदीद कहते हैं बस में सुखन में। मैं हूँ आपकी मेज़बान फरजाना सफ्तर, और इस वक्त आप सुन रहे हैं FM 107। जी जनाब, आते हैं अपने आज के मेहमान की जानिब। मुशफिक रजा नकवी साहब मेरे साथ हैं स्टूडियो में। आपको एक मरतबा फिर खुशामदीद कहती हूँ। कुछ अपने बारे में बताएंगे आप? दोहा में आप कब से हैं, क्या कर रहे हैं, कैसी मसरूफियात हैं आपकी? दोहा में मैं 2009 में, अप्रैल 2009 में आया। सही। तो यहाँ पे फर्टिलाइज़र एक कंपनी है, जी जी, कतर फर्टिलाइज़र, तो उसको ज्वाइन किया। फिर ज़ाहिर है वो जो एक सिलसिला जॉब के साथ था। सही बात है। फिर जब यहाँ आने के बाद एक
یہ راز کھلا کہ یہاں پہ تو ادب کا ایک بہت زیادہ کام ہو رہا ہے, مختلف تنظیمیں ہیں, یعنی ہرا بھرا کھیت نظر آیا آپ کو, اور مطلب ایک حیرت ہوئی کہ چلے جو جہاں پہ اردو بولی جاتی ہے وہاں تو ایسا ماحول ہوتا ہے. آپ نے سمجھا نہیں تھا کہ ایسا ہوگا؟ مجھے بالکل اس چیز کا اندازہ نہیں تھا. تو ایسے دوستوں کی صحبت آپ کو نصیب ہوئی یہاں پہ آنے کے بعد؟ جی, یہاں پہ آنے کے بعد ایکچولی کیا ہے کہ میری خوش قسمتی کہ جو ہماری کمپنی میں کچھ 2-4 ایسے دوست ہیں جیسے فرقان احمد راجا صاحب, ماشاءاللہ کمیونٹی میں بہت زیادہ ایکٹیو تھے, بہت ایکٹیو تنظیموں کے ساتھ, اور مجھے یقین ہے کہ جہاں کہیں ہوں گے وہ اس وقت بھی ایکٹیو ہوں گے, یقیناً ایکٹیو ہوں گے کیونکہ فیس بک پر میں بھی دیکھتی رہتی ہوں انہیں, یقیناً وہ ایکٹیو ہوں گے اس لگے. تو وہ ایک بڑے بھائی کی طرح انہوں نے جو ہے نا ہمیشہ رہنمائی بھی کی, اور ان کی وجہ سے پھر یہ انٹروڈیوس ہوا میں, انہوں نے جوڑے رکھا. جی, جہاں جہاں اردو ادب کے جراثیم جس کو وہ بانٹتے رہے, اور انہوں نے بیک اپ کیا, انہوں نے پھر تعارف کرایا تمام تنظیموں کے ساتھ. پھر مجلس فروغ اردو ادب کے ساتھ پھر میں آ کے جڑا. پھر آگے پھر ایک اور متحرک شخصیت ملی جناب ڈاکٹر فرتاش سید صاحب, آپ جانتی ہیں کہ وہ بھی جنونی ہے اس میں, تو ان کی پھر رہنمائی بھی ملی, ان کا ساتھ بھی ملا, پیار بھی ملا. تو اس طریقے سے پھر ادبی حلقوں میں جو ہے وہ میرا اٹھنا بیٹھنا اور آنا جانا شروع ہوا. ماشاءاللہ. اور پھر اس طرح سے جو ہے نا آپ نے اپنا شعری جو سفر ہے وہ شروع رکھا, ابتدا کر دی. پہلے پاکستان میں اتنا مطلب کہیں محفلوں میں نہیں جاتا تھا, ادھر آنے کے بعد ہی یوں سمجھے کہ یہ ایک پہچان مجھے ملی, کیونکہ وہاں پہ میں نے کبھی کسی محفل میں نہیں گیا. لکھتا تھا لیکن اپنے تک ہی رکھتا تھا. لیکن فرتاش صاحب نے پھر کہا کہ جب شاعر کچھ لکھتا ہے یا کوئی آرٹسٹ کوئی کام کرتا ہے تو اس کو لوگوں تک پہنچنا چاہیے, ضرور پہنچنا چاہیے. تو اس کے بعد پھر چل سوچا اب سلسلہ انشاءاللہ چل رہا ہے اور چلتا رہے گا. اچھی بات ہے. اور جہاں آپ کا شوق ہوتا ہے نا تو جو آپ چاہتے ہیں تو اللہ تعالیٰ راستے بھی بنا دیتا ہے نا, ایسا ہی ہوتا ہے نا. اور پھر مزاج سے جب مزاج ملتا ہے تو کوآرڈینیٹ جو ہے نا بندہ کرتا ہی رہتا ہے, اور وہ پھر محفل سجی جاتی ہے. تو میں بھی اپنے ان دوستوں کو, ان سامعین کو, ان لوگوں کو یہ بات پہنچانا چاہتی ہوں کہ جو دوحہ قطر میں نہیں رہتے لیکن اس وقت ہمیں جدید جو سوشل میڈیا ہے, ٹیکنالوجی ہے, اس کے ذریعے وہ بہت قریب ہے ہم سے. تو میں بتانا چاہتی ہوں کہ دوحہ قطر میں یہ جو اردو ادب کے حوالے سے جو کھیتی ہے نا یہ بہت زرخیز ہے, بہت زیادہ. تو آج ہم بات کر رہی ہیں امجد اسلام امجد صاحب کی, جن کو آپ شاعر کہہ لیں, آپ ڈرامہ نگار کہہ لیں, نقاد کہہ لیں, مصنف کہہ لیں, صحافی کہہ لیں. تو یہ اتنی جو ہے نا ایک شخصیت کے پہلو ہیں کہ بہت حیرت ہوتی ہے کہ ایک شخص, اور تمام چیزوں میں آپ دیکھیں وہ کامیاب ہیں. اگر آپ ڈرامہ نگار کے طور پر لے لیں ان کو, مجھے یاد ہے جب میں اسٹوڈنٹ تھی تو وارث ان کا ڈرامہ آیا کرتا تھا, تو پاکستان کی گلیاں جو تھی وہ ویران ہو جایا کرتی تھی, ٹریفک نہیں ہوا کرتا تھا کیونکہ ڈرامے کی قسط آنی ہوتی تھی, اور لوگ اس کو اتنے شوق سے دیکھتے تھے. تو ماشاءاللہ ان کو ایوارڈ بھی اتنے ہی ملے. اور شاعری کو تو آپ دیکھ لیں, ابھی ہم شاعری آپ کے ساتھ شیئر کرتے رہیں گے تو آپ, اور اگر آپ شاعری سے ذوق اور شوق رکھتے ہیں تو آپ نے خود بھی ان کی بہت ساری غزلیں اور نظمیں آپ نے پڑھی ہوں گی اور آپ کو وہ پسند بھی ہوں گی, تو آپ کے ساتھ شیئر ہوتا رہے گا. اور جو ہے نا میں رضا نقوی صاحب سے بھی بات کرتی رہوں گی, اور میں آپ کی بھی سننا چاہوں گی, زیادہ تو نہیں لیکن 1-2 غزلیں ضرور آپ عنایت کیجیے گا. ہم بھی ہم وطن گوش ہو کر جو ہے نا اس کو چاہیں گے کہ آپ سنائیں اور اس کا لطف جو ہے نا ہمارے جو سامعین ہیں وہ بھی اٹھا سکے. لیکن اس وقت میں آپ کو چترا کی ایک بہت ہی خوبصورت غزل سناؤں گی. اور سامعین جس وقت آپ ہمیں دیکھ رہے ہیں اس وقت ہم بات کر رہے ہیں امجد اسلام امجد کی شاعری کے حوالے سے. ایک ادبی شخصیت میرے ساتھ موجود ہے اسٹوڈیو میں, اور وہ ہیں جناب مشفق رضا نقوی صاحب. ان سے بھی بات چیت ہوتی رہے گی, اور یہ غزل سماعت فرمائیے, اور اس کے بعد ہم پھر فوراً آپ کی طرف آتے ہیں. آپ کہیں نہیں جائیں گے انشاءاللہ. اپنے ہاتھوں کی لکیروں میں بسا لے مجھ کو,
अपने हाथों की लकीरों में बसा ले मुझको, मैं हूँ तेरा तो नसीब अपना बना ले मुझको। मुझसे तो पूछने आया है वफा के मानी, मुझसे तो पूछने आया है वफा के मानी, ये तेरी सादा दिली मार न डाले मुझको, ये तेरी सादा दिली मार न डाले मुझको। खुद को मैं बांट न डालूं कहीं दामन दामन, खुद को मैं बांट न डालूं कहीं दामन दामन, कर दिया तूने अगर मेरे हवाले मुझको, कर दिया तूने अगर मेरे हवाले मुझको। वादा है मैं जहर भी पी जाऊं कतई, वादा है मैं जहर भी पी जाऊं कतई, शर्त ये है कोई बाहों में संभाले मुझको, अपने हाथों की लकीरों में बसा ले मुझको, मैं हूँ तेरा तो नसीब अपना बना ले मुझको। FM 107 पर इस वक्त आप सुन रहे हैं बस में सुखन और मैं हूं आपकी मेजबान फरजाना सफ्तर। मुशफिक रजा नकवी साहब इस वक्त एक अदबी शख्सियत हमारे साथ मौजूद हैं। आप से मैं चाहूंगी कि आप अमजद इस्लाम अमजद का कलाम जो आपको पसंद है वो शेयर करें, लेकिन उससे पहले अमजद इस्लाम अमजद जो है ना वो कई मरतबा जो है ना दोहा कतर का दौरा कर चुके हैं और आप उनके साथ साथ मुशायरों के हवाले से रहे हैं, तो उनकी शख्सियत के मुतालिक कुछ बातें आप शेयर करेंगे? कैसा पाया आपने उनको जब वो दोस्तों के दरमियान बेतकल्लुफ बैठे होते हैं? तो अमजद साहब जो बेसिकली जो है ना वो एक दरवेश सिर्फ बंदे हैं, बहुत ही आजिज़ आजाना तबीयत के मालिक हैं।
میں نے دیکھا ہے کہ کیونکہ ایک استاد ہے نا، تو استاد کے بارے میں ہمیشہ یہ کہتا ہوں کہ استاد ایک جو شمع کی مانند ہوتا ہے کہ خود جلتا ہے اور اپنے ارد گرد روشنی پھیلاتا ہے. کیا بات ہے، کیا بات ہے. تو میں نے یہی دیکھا ہے کہ جب بھی امجد صاحب یہاں پہ تشریف لاتے ہیں، دوحہ کی جتنی بھی تنظیمیں ہیں مختلف، ان کے لوگ آتے ہیں اور وہ ان کے ارد گرد بیٹھ جاتے ہیں ماشاء اللہ. اور جب وہ بات محفل لگی ہوتی ہے اور کوئی ایک بات بھی آپ ان کے منہ سے فضول نہیں سنیں گے. اچھا، یعنی کچھ نہ کچھ آپ حاصل کریں گے. جس بھی ٹاپک پہ بات ہو رہی ہے، اچھا، صرف شاعری نہیں، جس ٹاپک پہ بڑے ہی شائستہ طریقے سے گفتگو کرتے ہیں، اور جب آپ بیٹھے ہیں تو آپ اس حصار میں قید ہوتے ہیں اور آپ کا جی نہیں چاہتا کہ وہاں سے آپ نکلیں. اور ایسے آپ اگر باقی تمام لوگوں کو دیکھیں تو جیسے کوئی چیز ان کے اوپر نازل ہو رہی، نزول ہو رہا ہے، ایسے پن ڈراپ سائلنٹ پہ لوگ بیٹھے ہوتے ہیں اور وہ بات کر رہے ہیں. بڑا ایک مزہ آتا ہے ان کے ساتھ جو ہے بیٹھنے کا. ان کا شعر ہے نا کہ جس طرف تو ہے ادھر ہوں گی سبھی کی نظریں، جس طرف تو ہے ادھر ہوں گی سبھی کی نظریں، عید کے چاند کا دیدار بہانا ہی صحیح. بہت خوبصورت شعر کہیں گے. اچھا، تو آپ کی کبھی کوئی ایسی بات جو آپ کے ذہن میں اور آپ نے ان کے ساتھ شیئر کی ہو تو آپ کو لگا کہ نہیں مجھے صحیح جواب مل گیا؟ جی، علمی حوالے سے کہہ لیں، شعری حوالے سے کہہ لیں. جیسے میں نے کہا نا کہ ایک استاد جو ہوتا ہے نا وہ ان سے کچھ ملتا ہی ہے، فیض. صحیح. تو ایک دفعہ ایسا ہوا کہ ہم کہیں دوحہ ایک جگہ جا رہے تھے، کہیں لنچ کا پروگرام تھا. صحیح. تو راستے میں بات ہو رہی تھی، جیسے آپ نے کہا کہ ان کے ڈرامے بہت مشہور تھے. تو میں نے ان سے کہا کہ سر آپ کے ہم ڈرامے دیکھتے تھے تو آپ کا نام آتا تھا، تو آج مجھے یقین نہیں آ رہا کہ آپ میرے ساتھ آج گاڑی میں بیٹھے ہیں. وہ اور ان کی بیگم، ہم 3 لوگ جا رہے تھے. تو انہوں نے بڑے پیار سے مجھے کہا کہ نہیں بیٹا، یہ تو آپ لوگوں کی محبت ہے، مطلب عاجزی کا یہ عالم تھا. پھر میں نے ان سے ایک سوال کیا کہ میں شاعری کرتا ہوں تو آپ کچھ ٹپس یا کچھ نصیحت فرمائیں کہ تاکہ اپنی شاعری کو میں بہتر کر سکوں. جو انہوں نے جواب دیا ہے نا، وہ شاعری سے ہٹ کر بھی نا اب کسی شعبہ زندگی میں ہے، اس کے لیے وہ جو ہے ایک رول بن سکتا ہے. کیا بات ہے. انہوں نے کہا دیکھیے، سب سے پہلے تو آپ یہ دیکھیں کہ جو کام آپ کرنے جا رہے ہیں کیا اس کے آپ اہل بھی ہیں، کیا آپ مطلب پاس ہونے کے جو نمبر ہیں اس شعبے میں، اس آرٹ میں، کیا آپ حاصل کر سکتے ہیں، اتنی آپ کی اہلیت ہے. پھر انہوں نے ایک مثال دی، اس مثال سے اور وضاحت ہو جاتی ہے. انہوں نے کہا کہ اگر میں گانا گانا چاہتا ہوں، گانا گانے کے لیے سب سے پہلی شرط ہے آواز. اور میرے پاس اللہ نے وہ دی نہیں. تو پھر اب میں جو مرضی کر لوں، جتنے اچھے استاد کے پاس چلا جاؤں، انسٹرومنٹ اچھے یوز کر لوں، جو مرضی کر لوں، میں گانا نہیں گا سکتا. تو آپ یہ اس چیز کو دیکھیں، پہلے انالائز کریں اپنے آپ کو کہ آیا میں یہ صلاحیت اللہ نے دی ہے مجھے تاکہ میں اس کو نکھار سکوں. ورنہ ٹائم ضائع کرنے کی آپ کو ضرورت نہیں، آپ کچھ اور دیکھ لیں. آپ کو اللہ نے کوئی نہ کوئی کہنے کا مقصد یہ ہوا، میں نے یہ بات اس میں اخذ کی کہ آپ اپنی صلاحیتوں کو دیکھتے ہوئے اس کو آزمائیں اور اگر غلط ٹریک نہ پکڑیں. اگر آپ میں یہ صلاحیت ہے، آپ اتنے نمبر لے سکتے ہیں کہ آپ پاس ہو سکتے ہو سبجیکٹ میں، تو پھر آپ 80% بھی جا سکتے ہیں. صحیح. پھر کوئی ایشو نہیں ہے. لیکن پہلے یہ دیکھیں. پھر انہوں نے بتایا کہ شاعری کے حوالے سے اگر آپ یہ دیکھیں کہ کچھ ایسے شعراء گزرے ہیں، صدیاں ہو گئے ان کو ہم سے بچھڑے ہوئے، لیکن آج بھی ہم محفلوں میں ان کے اشعار کوٹ کرتے ہیں. ذرا سوچئے کہ انہوں نے کیا کہا، کیسے کہا، یا ان کی شاعری کو آپ پڑھیں، وہاں سے آپ کو بہت کچھ سیکھنے کو ملے گا. تو یہ ایسی ایک بات تھی کہ میں جب بھی کوئی کام کرنے جاتا ہوں تو اس مثال کو جو ہے اپنے سامنے رکھتا ہوں، خود کو پرکھتا ہوں، انالائز کرتا ہوں کہ آیا یہ صلاحیت مجھ میں ہے کہ نہیں. پھر اس سے جو ہے میرا ٹائم بھی بچ جاتا ہے، پیسہ بھی بچ جاتا ہے، اور انرجی بھی ضائع نہیں ہوتی. ماشاءاللہ بڑی محبت ہے آپ کے دل میں، مجھے لگ رہا ہے. تو اسی محبت کے حوالے سے ان کی کوئی نظم، کوئی غزل آپ مجھے سنائیں تو. چند اشعار. ویسے تو ظاہر ہے میں یہ نہیں کہہ سکتا کہ ان کے کوئی ایک آدھ شعر ہی اچھا ہوگا، لیکن لمیٹڈ ٹائم ہوتا ہے ہمارے پاس. جی ارشاد. اور کالز کا سلسلہ بھی شروع ہو چکا ہے، لیکن تھوڑی دیر مجھے دیں، میں کالز کی جانب آتی ہوں. ہم اپنی آج کی جو ادبی شخصیت ہیں مشفق رضا نقوی صاحب، ان سے ان کی زبانی جو ہے نا امجد اسلام کی چند اشعار سننا چاہیں گے. یہی بہت ہے کہ دل اس کو ڈھونڈ لایا ہے،
यही बहुत है कि दिल उसको यही बहुत है कि दिल उसको ढूंढ लाया है। क्या बात है, किसी के साथ सही वो नजर तो आया। अरे वाह वाह, क्या बात। किसी के साथ सही वो नजर तो आया है। वाह। करूँ शिकायतें तकता रहूं कि प्यार करूं। वाह। करूँ शिकायतें तकता रहूं कि प्यार करूं। क्या बात है, क्या बात है। गई बहार की सूरत वो लौट आया है। वाह। वो सामने था मगर ये यकीन आता था। वाह। वो सामने था मगर ये यकीन आता था। वो सामने था मगर ये यकीन आता था। वो आप है कि मेरी ख्वाहिशों का साया है। वाह जी वाह, वाह जी वाह। मैं क्या करूंगा, क्या बात है, क्या बात है। मैं क्या करूंगा अगर वो ना मिल सका अमजद। मैं क्या करूंगा, मैं क्या करूंगा अगर वो ना मिल सका अमजद। अभी अभी मेरे दिल में ख्याल आया। क्या बात है, क्या बात है। बहुत मुझे बहुत पसंद है। बहुत खूब। इस वक्त जो जिन्होंने अभी हमें ज्वाइन किया है, इस वक्त आप सुन रहे हैं बज़्म सुखन में हूँ आपकी मेज़बान फरजाना सफ्तर। और जनाब एक खूबसूरत गज़ल आपको सुनाना चाहूँगी, इसके बाद फिर हम और आप साथ हैं, मैं कॉल्स लेना भी शुरू करती हूँ क्योंकि कॉल्स आ रही हैं, लेकिन ये गज़ल इसके बाद हम करते हैं। अपने हाथों की लकीरों में बसा ले मुझको। अमजद बड़े खूबसूरत अशार कहते हैं कि हम तो असीर ख्वाब थे ताबीर जो भी थी। हम तो असीर ख्वाब थे ताबीर जो भी थी, दीवार पर लिखी हुई तहरीर जो भी थी। हर फर्द लाजवाब था, हर नक्श बेमिसाल, मिलजुल के अपनी कौम की तस्वीर जो भी थी। जो सामने है सब है ये अपने किए का फल, तकदीर की तो छोड़िए तकदीर जो भी थी। आया और एक निगाह में बर्बाद कर गया, आया और एक निगाह में बर्बाद कर गया, हम अहले इंतजार की जागीर जो भी थी। कदरें जो अपना मान थी नीलाम हो गईं, मलबे के मोल बिक गई तामीर जो भी थी।
तालिब हैं तेरे रहम के हम अदल के नहीं, जैसा भी अपना जुर्म था तफसीर जो भी थी। हाथों पे कोई जख्म न पैरों पे कुछ निशान, सोचों में थी पड़ी हुई जंजीर जो भी थी। ये और बात चश्म ना हो मायने आशिना, इबरत का एक दर्स थी तहरीर जो भी थी। अमजद हमारी बात वो सुनता तो एक बार, अमजद हमारी बात वो सुनता तो एक बार, आंखों से उसको चूमते ताजीर जो भी थी। फायदा जनाब, जिनकी आंखों को नजर ताबे नजारा न हो उनको जलवा दिखाने का क्या फायदा। खूबसूरत गजल आप सुन रहे थे, लेकिन मुझे जो है ना एक बात जो क्लिक कर रही है वो ये कि हमारी सामीन बड़ी बेचैनी से इंतजार कर रहे हैं। मैं उनकी तरफ जाती हूँ और उनकी एक कॉल लेती हूँ। तो इस बज़्म के पहले मेहमान कौन है, आइए सुनते हैं उनको। हेलो, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। फजाना बाजी, मैं लियाकत अली बात कर रहा हूँ। माशाल्लाह, वेलकम। और जितने भी तमाम सामीन हैं सबको मेरा बहुत बहुत सलाम कबूल हो। वालेकुम सलाम। और आज आपने इंतखाब रखा हुआ अमजद इकबाल अमजद इस्लाम अमजद का जी, तो उनकी ये गज़ल मैं पेश करना चाह रहा हूँ। जरूर जरूर। अर्ज किया है कि चिराग जलते रहें या हवा ठहर जाए, चिराग जलते रहें या हवा ठहर जाए, तेरी निगाह पे हर सिलसिला ठहर जाए। क्या बात है, क्या बात है। चिराग जलते रहें या हवा ठहर जाए, तेरी निगाह पे हर सिलसिला ठहर जाए, किसी भी हर्फ में तासीर ही नहीं रहती, किसी भी हर्फ में तासीर ही नहीं रहती, क्या बात, दिलों के बीच अगर फासला ठहर जाए। क्या बात है, क्या बात है। शुक्रिया जी। तेरे सलूक से होता नहीं ये अंदाजा, तेरे सलूक से होता नहीं ये अंदाजा, कोई रुके तेरी महफिल में या ठहर जाए। वाह। किसी के वसल का आया नहीं अभी मौसम, किसी के वसल का आया नहीं अभी मौसम जी, कोई बहार से कह दो जरा ठहर जाए। वाह वाह वाह, क्या बात है, क्या बात है। फना का खेल है हस्ती तो कैसे मुमकिन है, फना का खेल है हस्ती तो कैसे मुमकिन है, जवाल उम्र का ये सिलसिला ठहर जाए। क्या बात है, क्या बात है। जवाल उम्र का ये सिलसिला ठहर जाए। माशाअल्लाह माशाअल्लाह। शेर है शबे विसाल में कैसा अजब करिश्मा हो, शबे विसाल में कैसा अजब करिश्मा हो, वाह, मुकाबिल उसके अगर आईना ठहर जाए। क्या बात है, क्या बात है। बहुत बहुत अच्छे, बहुत अच्छे। शेर के पलट के आए जमाने वही मोहब्बत के, वाह, पलट के आए जमाने वही मोहब्बत के रंग चलने लगे और सबा ठहर जाए। क्या बात है, क्या बात है। बहुत अच्छे, बहुत अच्छे। लगता है कि जी शायद किसी का साथ मिले और इस तरह अमजद, किसी का साथ मिले और इस तरह अमजद के वक्त चलता रहे और रास्ता ठहर जाए। क्या बात है, क्या बात है। क्या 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 चिराग जलते रहे या हवा ठहर जाए, तेरी निगाह पे हर सिलसिला ठहर जाए। बहुत बहुत शुक्रिया आपका, बहुत बहुत शुक्रिया, बहुत बहुत शुक्रिया। अल्लाह हाफिज। एक और कॉल आ रही है, देखते हैं अब कौन है इस वक्त हमारे साथ। हेलो, अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। क्या बात है अब्दुल्ला दीवान साहब, क्या बात है आपकी, क्या बात है। तो आपको भी और किसी मेहमान को भी मेरा सलाम है और स्वागत है स्टूडियो में उनका जी। और मैं पहले अपना शिकायत करूंगा। अरे मैं पिछले हफ्ता तो नहीं सुन सका अमजद इस्लाम साहब का नाम, अच्छा, इसलिए उनका कलाम नहीं, एक छोटी सी गजल मेरे पास है जो अच्छी है। अव्वल तो ये कि ये और जी
बताया या नहीं बताया ये भी मेरे को जानने में सुनता तो रहा, लेकिन बिल्कुल नहीं बताया था, फेसबुक के जरिए फिर जो है ना बता दिया था मैंने, क्योंकि बाज़ औक़ात ऐसा होता है कि वो नहीं मिला। अच्छा वो आपने याद दिला दिया। मैं अगले हल्के के लिए कहूँगी कि हमारे इंडिया के एक बहुत अच्छे शायर सलीम बरेलवी, तो याद रखिएगा अगले हल्के में जो है ना सलीम बरेलवी साहब जो है ना हमारे साथ होंगे, और साथ का मतलब उनका कलाम शेयर होगा। जी जी, इस हल्के मुझे माफ कर दे, छोटी सी गजल सुन ले, बहुत बेहतरीन है। अच्छा, एक पल में एक सदी का मजा हमसे पूछिए। वाह क्या बात है, क्या बात है, बहुत बहुत शुक्रिया, क्या बात, बहुत बहुत शुक्रिया। एक पल में एक सदी का मजा हमसे पूछिए, वाह 2 दिन की जिंदगी का मजा हमसे पूछिए। क्या बात है, बहुत बहुत शुक्रिया, बहुत शुक्रिया। भूले हैं रफ्ता रफ्ता उन्हें मुद्दतों में हम, वाह भूले हैं हम, भूले हैं रफ्ता रफ्ता उन्हें मुद्दतों में हम, किश्तों में खुदकुशी का मजा हमसे पूछिए। क्या बात है, बहुत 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 शुक्रिया, बहुत बहुत शुक्रिया, बहुत अच्छे। वो जान ही गए कि हमें उनसे प्यार है। अच्छा, वो जान ही गए कि हमें उनसे प्यार है, आंखों की मुखबरी का मजा। क्या बात है, बहुत बहुत शुक्रिया। और ये नए लोगों के लिए कि आगाज आशिकी का मजा आप जानिए, वाह आगाज आशिकी का मजा आप जानिए, अंजाम हमसे पूछिए। वाह जी वाह, एक पल में एक सदी का मजा हमसे पूछिए। क्या बात है, 2 दिन की जिंदगी का मजा हमसे पूछिए। क्या बात, बस एक छोटी सी यही कलाम। बहुत अच्छे, बहुत अच्छे, बहुत शुक्रिया आपकी आमद का। बहुत बहुत शुक्रिया, बहुत मुशफिक रजा नकवी साहब, एक मरतबा फिर आप जानिब आती हूँ और आपसे कहूँगी कि जो उनके अशार थोड़े से शेयर हो जाए अमजद इस्लाम अमजद के, आप क्या हवाले से जो आप पसंद करते हैं? ये गज़ल मुझे बहुत पसंद है जी। उसके चंद अशार हमारे वक्त में गुंजाइश कम है, वो आपने सुनाई थी, लेकिन कभी जो नए जिन लोगों ने ज्वाइन किया था मैं भी उनके लिए जी बिल्कुल। कहाँ आके रुकने थे रास्ते, वाह कहाँ मोड़ था उसे भूल जा, वो जो मिल गया है उसे याद रख, जो नहीं मिला उसे भूल जा। वाह, वो तेरे नसीब की बारिशें वाह किसी और छत पे बरस गईं, वाह दिले बेखबर मेरी बात सुन, उसे भूल जा, उसे भूल जा। मैं तो गुम था तेरे ही ध्यान में, वाह तेरी आस तेरे गुमान में, वाह वाह सबा कह गई मेरे कान में, वाह मेरे साथ आ उसे भूल जा। क्या बात है, क्या बात है। किसी आंख में नहीं यश्क गम, तेरे बाद कुछ भी नहीं है कम। क्या बात है। तुझे जिंदगी ने भुला दिया, तू भी मुस्कुरा उसे भूल जा। कहीं जाके जा का रफू नहीं, वाह किसी आस्ती पे लहू नहीं, वाह कि शहीद राहे मलाल का, वाह नहीं खून बहा उसे भूल जा। क्यों अटा हुआ है गुबार में, गम जिंदगी के फिशार में, वो जो दर्द था तेरे बख्त में, सो वो हो गया उसे भूल जा। क्या बात है, क्या तुझे चांद बन के मिला था जो, तेरे साहिलों पे खिला था जो, वाह वो था एक दरिया विसाल का, सो उतर गया उसे भूल जा। क्या बात है। FM 107 पर इस वक्त आप सुन रहे हैं बज़्म सुखन में हूँ आपकी मेज़बान फरजाना अख्तर, और हमारी आज जो अदबी शख्सियतें हैं वो है मोहतरम मुशफिक रजा नकवी साहब, इस्लामाबाद पाकिस्तान से इनका ताल्लुक है, और जो शायर जिसके हम कलाम एक दूसरे के साथ शेयर कर रहे हैं वो है अमजद इस्लाम अमजद। और सामीन से कॉल का सिलसिला भी जारी है, और साथ साथ आपको ये भी बताते हैं, अगर नकवी साहब अगर मैं बात करूँ अमजद इस्लाम अमजद की शेरी मजमू की, कहाँ से कहाँ तक बात करूँ, कितने नाम लूँ, वही ना, एक घंटा तो कुछ भी नहीं है, कुछ भी नहीं है उनकी शख्सियत के बारे में, उनकी शायरी के हवाले से, उनकी सहाफत के हवाले से। और उनकी लेकिन एक बात है जी, जितना भी आपके पास वक्त है उसमें भी आप ये काम कर रही हैं, तो ये भी बहुत बड़ा काम है।
بہت کم از کم ایک لوگوں کے جو یہ لیجنڈس ہیں ان کے بارے میں پھر دوبارہ ایک چیزیں، کیونکہ لوگ جانتے ہیں ان کے بارے میں. اچھی بات ہے کہ اور بھی اگر دوبارہ جو ہے نا یاد تازہ ہو جاتی ہے، یہ بہت اچھی بات ہے. تو اسی حوالے سے میں آپ کو بتاؤں گی کہ امجد اسلام امجد صاحب نے 1967 میں اردو MA پنجاب یونیورسٹی سے کیا. MAO کالج لاہور میں شعبہ اردو سے وہ منسلک رہے، بحیثیت ایک استاد کے وہ کام کرتے رہے. اس کے علاوہ پنجاب آرٹ کونسل کے ڈپٹی ڈائریکٹر بھی رہے ہیں، اور ٹی وی ڈرامہ خواب جاگتے رہے میں ان کے گریجویٹ ایوارڈ بھی ملا ان کو. اور اس طرح سے ان کو حسن کارکردگی کا جو حکومت کی طرف سے جو ہے نا وہ ایوارڈ بھی ان کو ملا. ان کی جو شعری مجموعے اس میں بارش کی آواز، شام سرائے، اتنے خواب کہاں رکھوں، سپنوں سے بھری آنکھیں، نزدیک یہیں کہیں، ساتواں در، فشار، سیر آثار، ساحلوں کی ہوا، محبت ایسا دریا ہے، برزخ، اس پار، پھر یوں ہوا کہ ذرا پھر سے کہنا، باتیں کرتے دن. مطلب اور میرے پاس اور بھی نام کہیے لیکن میں کتنے کہاں سے کہاں تک. اس سے اندازہ لگائیں کہ ہم آج کتنی بڑی ایک شخصیت ہے، شعری حوالے سے، اردو ادب کے حوالے سے ان کے متعلق بات کر رہے ہیں. بہت اچھا لگ رہا ہے. ایک مرتبہ پھر چلتے ہیں اپنے سامعین کی جانب اور بات کرتے ہیں کہ اب کون ہے. ہیلو، السلام علیکم. جی السلام علیکم. جی وعلیکم السلام. جی سجاد جی باجی، میں محمد ساجد حسین بات کر رہا ہوں. جی جی، کیسے ہیں آپ؟ ٹھیک ہیں، خیریت سے ہیں؟ جی الحمدللہ خیریت سے ہے. آپ کے مزاج کیسے؟ الحمدللہ. جی آپ کی ادبی شخصیت جی میرا بہت بہت سلام عرض ہے. وعلیکم السلام. مشفق رضا نقوی صاحب ہیں میرے ساتھ. جی جی جی، اور بہت ہی اچھے شاعر کا آپ نے انتخاب کیا ہے جو 50-60 کتابوں کے مصنف ہیں. صحیح بات ہے. امجد اسلام امجد صاحب، ان کی ایک غزل ہے. صرف شعری مجموعے نہیں ہے، تنقیدی اگر کیونکہ وہ نقاد دیکھے تو اور صحافت کے حوالے سے ان کے کالم دیکھ لے، کیا کیا بات کریں گے ہم. بہرحال آپ نے جو انتخاب کیا وہ ہمیں سنائیے. غزل ہے، سماعت فرمائے. ارشاد. آنکھوں کا رنگ، بات کا لہجہ بدل گیا، واہ. وہ شخص ایک شام میں کتنا بدل گیا. واہ جی واہ، واہ جی واہ. کچھ دن تو میرا عکس رہا آئینے پہ نقص، واہ. پھر یوں ہوا کہ خود میرا چہرہ بدل گیا. کیا خوبصورت بات ہے، کیا خوبصورت بات. بہت بہت شکریہ. کہنے کو ایک صحن میں دیوار ہی بنی، واہ. گھر کی فضا مکان کا نقشہ بدل گیا. کیا بات ہے، کیا بات ہے. بہت ہی اچھا سے. ماشاء اللہ. کوئی بھی چیز اپنی جگہ پر نہیں رہی، جاتے ہی ایک شخص کے کیا کیا بدل گیا. واہ واہ. بہت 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 شکریہ. بہت اچھے. اٹھ کر چلا گیا کوئی وقفے کے درمیان، پردہ اٹھا تو سارا تماشا بدل گیا. واہ. اور حیرت سے سارے لفظ اسے دیکھتے رہے، باتوں میں اپنی بات کو کیسا بدل گیا. کیسا بدل گیا. بہت اچھے، بہت اچھے. بہت بہت شکریہ. اور مقطع ہے جی ارشاد. کہ اپنی گلی میں اپنا ہی گھر ڈھونڈتے ہیں لوگ. کیا بات ہے، کیا بات ہے. اپنی گلی میں اپنا ہی گھر ڈھونڈتے ہیں لوگ. واہ. امجد یہ کون شہر کا نقشہ بدل گیا. امجد یہ کون شہر کا نقشہ بدل گیا. نقشہ بدل گیا. کیا بات ہے. آنکھوں کا رنگ، بات کا لہجہ بدل گیا. بہت اچھے، بہت وہ اچھے. شخص ایک شام میں کتنا بدل گیا. بہت شکریہ محمد ساجد صاحب، آپ کی آمد کا بہت شکریہ. اللہ حافظ. اللہ حافظ. کالز کا زبردست سلسلہ جاری ہے. یہ وہ سلسلہ جو ٹوٹتا بھی نہیں ہے. میرا تو دل چاہتا ہے سب کی کالز لے لوں، لیکن میرے پاس ٹائم کی بہت کمی ہوتی ہے. اس سے پہلے کہ میں بات کروں اپنے مہمان سے، میں 2 اشعار امجد اسلام امجد کے آپ کے ساتھ شیئر کرنا چاہوں گی کہ پیڑ کو دیمک لگ جائے یا آدم ذات کو غم. پیڑ کو دیمک لگ جائے یا آدم ذات کو غم، دونوں ہی کو امجد ہم نے بچتے دیکھا کم. ہنس پڑتا ہے بہت زیادہ غم میں بھی انسان، ہنس پڑتا ہے بہت زیادہ غم میں بھی انسان، بہت خوشی سے بھی تو آنکھیں ہو جاتی ہیں نم. ہیلو السلام علیکم. وعلیکم السلام جناب. وعلیکم السلام. میں مقصود بول رہا ہوں میڈم، اور آپ کو سن رہا ہوں، دیکھ بھی رہا ہوں. اچھا، یہ انڈیا سے کال ہے. جی اچھا جی جی جی. مقصود ہے، کیسے ہیں آپ؟ ٹھیک ہیں، خیریت سے ہیں؟ بس اللہ کا شکر ہے.
صاحب کو بھی سنا جو اسلام آباد سے تعلق رکھتے ہیں. جی جی آپ کی خدمت میں میرا سلام عرض ہے. وعلیکم السلام. اور بڑی خوشی ہوتی ہے کہ آپ لوگوں کو دیکھتا ہوں اور پھر باتیں کر لیتا ہوں. اور یہ میرا نصیب ہے کہ پہلے دوحہ میں تھے اب انڈیا گئے ہوئے ہیں, تو انشاءاللہ جلدی واپس آ جائیں گے انشاءاللہ تعالیٰ. جی مقصود بھائی کیا سنا رہے ہیں؟ چلیے ایک بہت اچھی غزل ہے, میں سنا اور پھر اس کے بعد انشاءاللہ. جی ضرور. اچھا خدا کرے کہ وہ میرا نصیب ہو جائے, خدا کرے کہ وہ میرا نصیب ہو وہ جتنا دور ہے اتنا قریب ہو جائے, خدا کرے تو چومتی ہے اے باد صبا بدن اس کا تیری طرح سے ہی میرا نصیب ہو جائے, خدا کرے جو دل میں ہے وہ نگاہ صاف کہہ دیجئے, تو پھر یہ سیف اس نصیب ہو جائے, خدا کرے کہ وہ میرا نصیب ہو بہت اچھے. اور چونکہ ٹائم بھی کم ہوتا ہے ہمارے پاس, اچھا تھوڑی سی میری ایک ریکویسٹ ہے آپ کے لیے کہ بھائی اگر آپ ہمارے جو شاعر ہوتے ہیں ان کا کلام ڈھونڈ کے رکھا کریں تو بہت ہی مزہ آ جائے. جیسے آج امجد اسلام امجد, تو اگلی دفعہ جو ہمارے انڈیا کے بہت اچھے شاعر ہیں سلیم بریلوی صاحب, اگر ان کی کوئی بس 2 یا 3 اشعار سے زیادہ نہیں, کیونکہ میرے پاس ٹائم ہی نہیں ہوتا, لیکن آپ بہت دور سے ہمیں کال کرتے ہیں, انڈیا سے کال کرتے ہیں, بہت شکریہ ماشاءاللہ. اللہ تعالیٰ آپ کو مزید ترقی دے اور آپ خوش رہیں, آباد رہیں, اللہ تعالیٰ آپ کے رزق میں برکت دے. بہت شکریہ مقصود صاحب, بہت شکریہ. اللہ حافظ. وعلیکم السلام. امجد اسلام امجد کہتے ہیں کہ موسم موسم آنکھوں کو ایک سپنا یاد رہا, موسم موسم آنکھوں کو ایک سپنا یاد رہا, صدیاں جس میں سمٹ گئیں وہ لمحہ یاد رہا, قوس قزح کے رنگ تھے ساتوں اس کے لہجے میں, قوس قزح کے رنگ تھے ساتوں اس کے لہجے میں, ساری محفل بھول گئی وہ چہرہ یاد رہا. کیا بات ہے بھائی, کیا خوبصورت کلام ہے. ایک اور میں کال لینا چاہوں گی, ایک اور ہمارے مہمان جو ہیں وہ آنا چاہتے ہیں. ہیلو السلام علیکم. ہیلو ہیلو السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام. آپ کا نام, آپ ذرا ریڈی رہا کریں نا, آپ کال ملا کے ادھر ادھر کیا دیکھتے ہیں؟ ارے نہیں باجی, وہ ایئر فون لینے لگا تھا, سوری. جی پلیز, ٹائم بھی کم ہوتا ہے. اچھا نام بتائیے. نام تو بتا دیا باجی. جمال صاحب اپنا نام بتائیے. جمال, اب یہ ہے کہ دوڑ لگانی ہے کیونکہ ٹائم نہیں ہے. اوجھل صحیح نگاہ نہیں ہوں میں, واہ, اوجھل رات ہوشیار کی ہارا نہیں ہوں میں. کیا بات ہے, کیا بات ہے. درپیش صبح و شام یہی کشمکش ہے اب, اس کا بنوں میں کیسے کہ اپنا نہیں ہوں میں. واہ واہ واہ, بہت اچھے. مجھ کو فرشتہ ہونے کا دعویٰ نہیں, مگر جتنا برا سمجھتے ہو اتنا نہیں ہوں میں. کیا بات ہے. اس طرح پھیر کی باتیں نہ کیجئے,
लहजे का रुख समझता हूँ, बच्चा नहीं हूँ मैं। वाह क्या बात है, बहुत अच्छी, ओझल सही निगाह से डूबा नहीं हूँ मैं। बहुत खूब। बाजी बहुत ज्यादा देर बिल्कुल भी नहीं करूंगा क्योंकि बहुत शुक्रिया, बस इतने काफी है माशाल्लाह, आप समझदार बहुत हैं। नहीं, मैं शिकायत आपसे किसी और दिन करूंगा। अच्छा शिकायत अभी है? खलिश जो है ना, हाँ जी ये खलिश है जो बाकी रह जाती है, तशनलब हम हमेशा रह जाते हैं, तो इस बात का शिकवा भी तो हमें आप ही से करना है। करें, जरूर करें, और खलिश को रहने ही दें। जब तक खलिश रहेगी ताल्लुक जुड़ा रहेगा, और इस तशनगी को बुझाने के लिए आप बार बार आते रहेंगे, मैं यही चाहती हूँ। बहुत शुक्रिया जमाल, अपना ख्याल रखना। जरूर जरूर, आपकी एक दफा फिर मैं उनसे बात करूंगी, अपने डायरेक्टर साहब से, इंशाल्लाह वो बहुत अच्छे इंसान है, सुन लेंगे, मिल की औजारियां करते हैं। अल्लाह हाफिज। अल्लाह हाफिज। देखिए जी, इस बसों के वक्त बढ़ाने का बार बार जिक्र हो रहा है, तो ज़रूर मैं ये बात पहुंचाने की कोशिश भी करती हूँ बार बार। अच्छा, मैं इस वक्त आपके अपने अशआर सुनना चाहूँगी कि आखिरी मिनट्स मेरे पास रहते हैं। जी ज़रूर। तो माशाल्लाह आप भी बहुत अच्छे शेर कहते हैं, तो सामीन हमारे सुनना चाहेंगे, और उसके बाद मैं कॉल ले लूँगी। जी, क्योंकि अभी कोविड की वजह से लोग अपने वतन नहीं जा सके, तो उन लोगों उस हवाले से उनके अरे जख्मों पे क्यों नमक छिड़क रहे हैं। कि दियारे गैर से जो भी जी पलटना छोड़ देते हैं, अल्लाह, दियारे गैर से जो भी पलटना छोड़ देते हैं, तो उनके दोस्त भी बनना संवरना छोड़ देते हैं। हाय हाय हाय, बहुत अच्छे। दियारे गैर से जो भी पलटना छोड़ देते हैं, तो उनके दोस्त भी बनना संवरना छोड़ देते हैं। और हिफाजत करने वाले जब हिफाजत कर नहीं पाते, वाह, हिफाजत करने वाले जब हिफाजत कर नहीं पाते, तो फिर गुलशन के सारे गुल महकना छोड़ देते हैं। क्या बात है, क्या बात है। और परिंदे जो कि आज़ादी से उड़ते हैं फजाओं में, वाह, परिंदे जो कि आज़ादी से उड़ते हैं फजाओं में, वाह, वही जब कैद होते हैं, क्या बात है, झकना छोड़ देते हैं। क्या बात है, क्या बात है। और वो धरती जो यहाँ नफरत की फसलें देने लगती हो, हाय हाय, वो धरती जो यहाँ नफरत की फसलें देने लगती हो, मोहब्बत के वहाँ बादल बरसना छोड़ देते हैं। क्या बात है। और जहाँ पर हजरत साकी पिलाते हो निगाहों से, वाह, जहाँ पर हजरत साकी पिलाते हो निगाहों से, वहाँ के रिंद भी पीकर बहकना छोड़ देते हैं। वाह जी वाह जी। शेर देखिएगा कि वाह, शाद रजा जिस देश में हरसू मनादी मौत ही की, रजा जिस देश में हरसू मनादी मौत ही की हो, धड़कते हैं वहाँ बस दिल तड़पना छोड़ देते हैं। क्या बात है, क्या बात है। और जनाब ये कॉल लेना जरूर चाहूंगी, क्योंकि हो सकता है कि ये आखिरी हमारी कॉल हो। हेलो, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम रहमतुल्लाह बरकातहू। मैडम फरजाना जी, मैं शेख महबूब साहब, बस 2 शेर मुझे सुनाइए, इतना ही टाइम है आपको दे सकती हूं। अमजद इकबाल जी अमजद इस्लाम अमजद साहब का कलाम। ये और बात है तुझसे गिला नहीं करते, वाह, ये और बात है तुझसे गिला नहीं करते, जो जख्म तूने दिए हैं भरा नहीं करते। क्या बात है, क्या बात है। जो जख्म तूने दिए हैं भरा नहीं करते, हजार जाल लिए घूमती फिरे दुनिया, वाह, हजार जाल लिए घूमती फिरे दुनिया, तेरे असीर किसी के हुआ नहीं करते। वाह जी वाह, जी वाह, वाह जी वाह, बहुत शुक्रिया। मख्ते का शेर हुआ है जी, जरूर इरशाद। हर एक दुआ के मुकद्दर में कब हुजूरी है, वाह, हर एक दुआ के मुकद्दर में कब हुजूरी है, वाह, तमाम गुंचे तो अमजद खिला नहीं करते। क्या बात है, क्या बात है, क्या वक्त कम है, इसकी वजह से मैंने बहुत शुक्रिया शेख महबूब साहब, बहुत शुक्रिया। अल्लाह हाफिज। बहुत जल्दी से ये आखिरी कॉल लेना चाहूंगी। हेलो, अस्सलाम वालेकुम। हेलो, वालेकुम अस्सलाम।
इरफान कैसे हो? इरफान अली हराई। जल्दी से इरफान, जल्दी से। जी, आपको भी और मेहमान को भी मेरी तरफ से प्यार और सलाम, क्योंकि बहुत टाइम कम है। जी इरशाद। जी, हर एक से कीजिएगा यहाँ मुस्कुरा के बात, हर एक से यहाँ कीजिएगा मुस्कुरा के बात, जिससे भी बात कीजिए आहिस्ता बोलिए। क्या बात है, क्या बात है, बहुत अच्छे, बहुत अच्छे। होशियार ये है बादशाह दो जहां का दर, वाह, सर को झुका के आइए आहिस्ता बोलिए। क्या बात है, क्या बात है, बहुत खूब। आदाब ये ही बज़्म शे दो जहां का मैं, आदाब यही बज़्म शह दो जहां का है, दो जानों हो के बैठिए आहिस्ता बोलिए। वाह जी वाह जी वाह, बहुत अच्छे, बहुत अच्छे। अमजद वो जान लेते हैं साहिल के दिल की बात, क्या बात है, क्या बात है। फिर भी जो दिल मचल उठे हाय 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 हाय, आहिस्ता बोलिए। आहिस्ता बोलिए, और आप भी आहिस्ता बोलते हुए रुखसत हो जाइए और आपका भी शुक्रिया अदा करूं। अल्लाह हाफिज। अल्लाह हाफिज, अल्लाह हाफिज। जनाब, अब बस में सुखर का वक्त जो है अपने इख्तिताम पर पहुंचता है। आज के जो मेहमानों ने शिरकत की, मोहम्मद साजिद लियाकत अली साहब, उमराउल्लाह दीवान साहब, मोहम्मद मकसूद इंडिया से उन्होंने हमें कॉल किया, उनका शुक्रिया। जमाल साहब, शेख महबूब साहब, इरफान अली आराई हमारे आखिरी कॉलर थे। और इसके साथ जो आज हमारी अदबी शख्सियत इस वक्त मौजूद है मेरे साथ, मुशफिक रजा नकवी साहब, आपका बहुत बहुत शुक्रिया। आपने इतना कीमती वक्त मुझे दिया और तशरीफ लाए और इस बज़्म को चार चांद बख्शे। और सामीन, इसके साथ ही अपनी मेज़बान फरजाना सफ्दर को यहीं पर इजाज़त दीजिए। इंशाल्लाह अगले हल्के में हम बात करेंगे इंडिया के एक बहुत ही अच्छे मशहूर शायर सलीम बरेलवी साहब की। तो उनका कलाम हम एक दूसरे के साथ शेयर करेंगे। मुझे दीजिए यहीं पर इजाज़त। अल्लाह हाफिज़।